बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ये वीडियो बड़ी ही एक अहम वीडियो है। इस वीडियो में मैं आपको बड़ी ही एक अहम डेवलपमेंट सामने आई है, इससे मुकम्मल आगाही देने की कोशिश करूंगा। लेकिन इससे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो बेल का निशान है इसको भी लाजमी प्रेस कर लें, ताकि जो मेरी नई आने वाली वीडियोज़ हैं वो आप तक बर वक्त पहुँच सकें। और वीडियो देखने के बाद अपनी कीमती राय कमेंट्स बॉक्स में लाजमी दिया करें। नाज़रीन, पाकिस्तान और सऊदी अरब के बरादराना ताल्लुकात अवामी, हुकूमती और फ़ौजी सतह के हैं। आले सऊद के बादशाह शाह फैसल बिन अब्दुल अजीज़ आले सऊद की पाकिस्तानी अवाम और उम्मा से अकीदत देखने लायक थी, तो वहीं सऊदी बादशाह शाह अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज़ पाकिस्तान के फ़ौजी हुक्मरान परवेज़ मुशर्रफ को अपना भाई पुकारते थे। सऊदी अरब के मौजूदा बादशाह पाकिस्तान के 3 बार वज़ीर-ए-आज़म रहने वाले मुस्लिम लीग नवाज़ के कायद नवाज़ शरीफ पर ख़ास शफ़क़त व मेहरबानी के हामी थे, तो मौजूदा वली अहद मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तानी फ़ौज के सिपहसालार जनरल रहील शरीफ की सलाहियतों के मोतरफ़ हैं। पाकिस्तानी अफवाज की नाज़रीन बात करें तो सऊदी अरब ने हमेशा से ही पाकिस्तानी अफवाज पर अपने भरपूर एतमाद का इजहार किया है, और इसकी वाज़ह मिसाल पाकिस्तानी अफवाज की सऊदी शाही महल में तैनाती की खबरों से लेकर खाना काबा पर होने वाले हमले के नतीजे में किया जाने वाला एक ऑपरेशन भी था। और यहाँ तक नाज़रीन ये कहा जाता है कि पाकिस्तानी अफवाज शाही महल और अहम मकामात पर सऊदी हुक्मरानों की हिफाजत पर भी ममूर की जाती हैं, ताकि शाही महल में इस तरह का कोई वाक़या पेश ना आ सके, जैसा कि शाह फैसल मरहूम के साथ पेश आया था जब इन्हें चाकू के वार करके कत्ल कर दिया गया था। नाज़रीन, सऊदी हुक्मरान आज भी पाकिस्तानी अफवाज की खिदमत लेने पर मजबूर हैं, क्योंकि सऊदी फ़ौज की तरबियत से लेकर शाही महल में अंदरूने खाना पैदा होने वाली बगावतों पर भी नज़र रखने के लिए पाकिस्तानी फ़ौज के दस्ते ही सबसे पहला और बेहतरीन ऑप्शन समझा जाता है। पाकिस्तानी फ़ौज पर एतमाद का नाज़रीन ये हाल है कि यमन में सऊदी क़यादत में मिस्र, UAE जैसे ममालिक की अफवाज शामिल हैं, लेकिन इसकी क़यादत पाकिस्तान के शेर बहादुर जनरल रहील शरीफ के पास है। हालांकि पाकिस्तान ने सऊदी जंग में अपनी हाज़र सर्विस फ़ौज के दस्ते भेजने से साफ इनकार कर दिया था। इसके अलावा सऊदी हुक्मरान पाकिस्तानी फ़ौज के सरबराहानों और अफसरान को वो ख़ास इज़्ज़त व मकाम देते हैं जो शायद ही किसी और गैर मुल्की फ़ौज को मिलता हो। लेकिन दुश्मन ने नाज़रीन अब एक नई चाल जो है वो चल दी है। गलत फहमियों पर मबनी ऐसा प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है कि जिसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। हाल ही में पाकिस्तानी सिपहसालार जनरल कमर जावेद बाजवा ने जब सऊदी अरब का दौरा किया तो इस मौके पर सऊदी वज़ारत दिफा के ट्विटर हैंडल पर कमर बाजवा को इनके दूसरे घर में खुश आमदीद जैसे फ़िक्रात लिखे गए, जबकि सऊदी वली अहद के छोटे भाई खालिद बिन सलमान, जो कि सऊदी अरब के डिप्टी वज़ीर दिफा भी हैं, इन्होंने आर्मी चीफ से मुलाकात के बाद ट्विटर पर यह पैगाम जारी किया कि आज वो अपने भाई कमर जावेद बाजवा को इनके दूसरे घर सऊदी अरब में मिले हैं। पाकिस्तानी अफवाज और सऊदी हुक्मरानों के दरमियान पाई जाने वाली अमहांगी दुश्मन से एक आंख भी बर्दाश्त नहीं हो रही, और वो हर वक्त किसी न किसी ऐसी कोशिश में होता है कि दोनों फ़रीक़ैन के दरमियान गलत फहमियों को जन्म दिया जा सके। पाकिस्तान और सऊदी अरब के मबैन ताल्लुकात इस वक्त तारीख़ के नाज़ुक तरीन दौर से गुजर रहे हैं, और नाज़रीन कहा तो ये जाता है कि कश्मीर का मसला बड़ी वजह है, क्योंकि सऊदी अरब वो स्टैंड नहीं ले रहा जिसकी उम्मीद पाकिस्तान को इससे थी। लेकिन असल मसला कश्मीर नहीं, बल्कि पाकिस्तान की तरफ से चीन की इमा पर ईरान से तजारती पींगे भी हैं, और किसी हद तक तुर्की का भी मसला है। अगरचे तुर्की के मसले को तो हल नाज़रीन किया जा सकता है, मगर पाकिस्तान अब चीन ईरान तजारती मुआहदे के पेश नज़र ईरान का हाथ नहीं छोड़ सकता। इन सारी वजूहात की बिना पर ही पाक सऊदिया ताल्लुकात ख़राब हैं, जिनको पाक आर्मी चीफ की तरफ से हालिया दौरा सऊदी अरब में ठीक करने की कोशिश की गई। ये दौरा नाज़रीन बहुत कामयाब रहा, और माहिरीन के मुताबिक दोनों ममालिक के मबैन तलखियों को मज़ीद बढ़ने से रोक दिया गया है, मगर पाकिस्तानी दुश्मन भारत को ये सारी सूरत हाल हज़म नहीं हो रही, और हुकूमती सतह से लेकर भारतीय मीडिया तक सब पाक सऊदी ताल्लुकात के बारे में मनफी प्रोपेगेंडा करने में मसरूफ़ मगन हैं। आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा के दौरे के फौरी बाद ये कहा गया कि सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तानी आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात करने से इनकार कर दिया,
حالانکہ سب جانتے ہیں کہ ولی عہد خود اپنے بیمار والد شاہ سلمان کی تیمارداری پر مصروف ہونے کی وجہ سے ملاقات نہیں کر سکے اور انہوں نے اپنے چھوٹے بھائی خالد بن سلمان کو پاکستانی سپہ سالار سے اہم ملاقاتوں کا ٹاسک دیا تھا۔ اس کے بعد اب بھارتی میڈیا نے سعودی شاہی خاندان کے قریب سمجھے جانے والے پاکستانی افواج کے بارے میں ایک نیا گمراہ کن پروپیگنڈا شروع کر دیا ہے۔ بھارتی میڈیا کی ایک رپورٹ میں ناظرین یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ پاکستان کی جو فوجی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ سعودی ولی عہد کے خلاف شاہی خاندان کے باغی عناصر کی مدد کر رہی ہے تاکہ ولی عہد بن سلمان جو کہ مبینہ طور پر اب پاکستان کے خلاف ہو گئے ہیں ان کو سعودی بادشاہ بننے سے روکا جا سکے۔ اس میڈیا رپورٹ کے مطابق پاکستانی فوج کے وہ حلقے جو اس وقت سعودی عرب میں موجود ہیں وہ ہر ممکن کوشش میں ہیں کہ وہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کو بادشاہ بننے سے روکا جائے۔ بھارتی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق سعودی عرب میں محمد بن سلمان کی طرف سے اٹھائے گئے بعض اقدامات کے تناظر میں پیش کیا گیا جس میں ولی عہد نے شاہی خاندان کے سب سے اہم شہزادوں اپنے چچا احمد بن عبد العزیز اور کزن محمد بن نائف کو حراست میں لے لیا تھا۔ سابق ولی عہد محمد بن نائف کو امریکہ سمیت پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب سمجھا جاتا تھا اور آج بھارتی میڈیا بھی اسی وجہ سے پاکستان کے خلاف گمراہ کن پروپیگنڈا کر رہا ہے۔ لیکن بھارتی میڈیا کی اس رپورٹ پر شاید ہی کوئی سعودی یا پاکستانی باشندہ اعتبار کرے کیونکہ اس سال جب سعودی عرب میں کرونا وبا سے قبل امریکی میڈیا کی طرف سے ولی عہد کے خلاف بڑی بغاوت کا شور مچایا گیا تھا تو اس وقت بھی سعودی عرب سے یہ خبریں سامنے آئی تھیں کہ شاہی محل اور اہم حکومتی عمارتوں کو سعودی عرب میں موجود پاکستانی افواج کے دستوں کے سپرد کر دیا گیا تھا۔ پاکستانی افواج کبھی بھی ولی عہد بن سلمان کے خلاف یا برادر ملک سعودی عرب میں افراتفری کا سامان پیدا نہیں ہونے دیں گی۔ در حقیقت انڈیا، امریکہ اور اسرائیل سمیت سب کو پاکستانی فوج کے سابق سپہ سالار کی سعودی عرب میں موجودگی ایک آنکھ نہیں بھا رہی کیونکہ ان کے نزدیک جنرل رحیل شریف صاحب اہم سعودی فیصلوں میں بھی مرکزی کردار رکھتے ہیں۔ سعودی عرب آئل تنصیبات پر حملے کے بعد امریکہ نے مکمل کوشش کی تھی کہ سعودی عرب ایران پر حملہ کر دے مگر کہا جاتا ہے کہ اس وقت بھی جنرل رحیل شریف صاحب نے ولی عہد محمد بن سلمان کو اس خطرناک اقدام سے باز رکھا تھا اور اس کا نتیجہ آج ناظرین سب کے سامنے ہے۔ اور ناظرین یہ کوئی پہلی بار نہیں ہے کہ جب بھارتی میڈیا یا امریکہ یا دوسرے جو اسرائیلی ایجنٹ ہیں انہوں نے پاکستان اور سعودی عرب کو لے کر یا پاکستانی افواج کو لے کر کوئی پروپیگنڈا کیا ہو۔ یہ شروع دن سے ہی پاکستانی فوج اور پاکستان سے خائف ہیں اور یہ شروع دن سے ہی پاکستان کے خلاف کسی نہ کسی طرح کا کوئی نہ کوئی گمراہ کن پروپیگنڈا کرتے رہتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیونکہ پاکستان پر اللہ تعالیٰ کی ایک خاص رحمتوں کا نزول ہے تو ان دشمن عناصر کو ابھی تک کوئی خاطر کا کامیابی حاصل نہیں ہو سکی کیونکہ پاکستان کے پاس اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے دنیا کی نمبر 1 ISI ایجنسی ہے جو کہ دشمن عناصر کو ان کے گھر میں بیٹھ کر ان کے 14 طبق روشن کرنے میں مکمل طور پر صلاحیت رکھتی ہے۔ تو ناظرین اس پر آپ کی کیا رائے، اپنی قیمتی رائے کمنٹس باکس میں لازمی دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، کسی نئی ڈیولپمنٹ کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔